बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सरवर कायनात आकाए दो जहां महबूब रब कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन तमाम नसब मुनक़िता हो जाएंगे सिवाय मेरे। हर बेटे की निस्बत बाप की तरफ होती है सिवाय औलाद फ़ातिमा के, क्योंकि उनका बाप भी मैं हूँ और उनका नसब भी मैं ही हूँ। मोहतरम नाज़रीन गिरामी, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी और लाडली बेटी कि जिनके इस्तकबाल के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद उठकर अपनी चदर मुबारक बिछाकर अपनी जगह बिठाया करते, जिनके पैदा होने पर तमाम जहान की औरतों को इज़्ज़त मिली, जिनकी परवरिश पर लोगों को पता चला कि बेटियां तो बाइसे रहमत और इज़्ज़त होती हैं, जिनके निकाह का फ़ैसला अल्लाह पाक ने किया, जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फ़ातिमा मेरा टुकड़ा है, जिसने इसे तकलीफ़ पहुँचाई इसने मुझे तकलीफ़ पहुँचाई। एक दिन हज़रत सैयदना मौला अली घर तशरीफ़ लाए तो आपने देखा कि घर के सब काम काज मुकम्मल हैं। तकरीबन एक माह के लिए आटा पिसा हुआ एक थैले में पड़ा है और एक तरफ पानी गर्म हो रहा है, जबकि दूसरी तरफ सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैह चारपाई पर लेटी हैं और आँखों से ज़ारों कतार आंसू जारी हैं। हज़रत अली ने बीबी फ़ातिमा से पूछा कि आज क्या बात है कि बहुत ज़्यादा आटा मौजूद है, पानी गर्म हो रहा है। तो सैयदा बीबी फ़ातिमा ज़हरा फरमाती हैं कि ए अली मेरे प्यारे शोहर, मैंने आज ख्वाब में देखा है कि मेरे बाबा हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ तलाश कर रहे हैं। मैंने पूछा कि अब्बा जान आप किसको तलाश कर रहे हो? उन्होंने फरमाया कि मेरी प्यारी बेटी, मैं तुझको ही तलाश कर रहा हूँ, इसलिए मेरा आज आखिरी दिन है और मैं खुश हूँ कि मेरी मुलाकात मेरे बाबा से जल्द होने वाली है, जबकि दुख इस बात का है कि हसन और हुसैन अभी छोटे हैं, इसलिए मैं आपको इजाज़त देती हूँ कि मेरे बाद शादी आप कर लेना ताकि कोई इनकी देखभाल करने वाली मौजूद हो। जब उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लहते जिगर की ये बातें सुनी तो आप भी ज़ारों के तार रोने लगे। रोते हुए फरमाया, मेरी प्यारी बीवी, अभी तो हमारे दिलों में हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिछड़ने का गम है। अब आप भी इस दुनिया से जाने का इरादा रखती हैं, मैं किस तरह से तुम्हारी जुदाई के गम को बर्दाश्त कर पाऊँगा। बीबी फ़ातिमा ने फरमाया कि अल्लाह आपको हौसला अता कर देगा। हज़रत अली ने पूछा कि बीबी फ़ातिमा, तुमने इतना पानी गर्म करने के लिए क्यों रखा है? इतना ज़्यादा आटा क्यों पीस रही हो? बीबी फ़ातिमा कहने लगी कि मेरी ख्वाहिश है कि मैं आज के दिन भी अपने बच्चों को नहलाऊं और मैंने आटा इसलिए पीसा है कि आप और मेरे बच्चे इस आटे की रोटियां बनाकर कुछ दिन तक खा सकें। ये बातें करते हुए दोनों मियाँ बीवी रो रहे होते हैं। इतने में नवासे रसूल हज़रत इमाम हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु घर में आते हैं। जब दोनों बच्चे माँ और बाप को रोते हुए देखते हैं तो बच्चे माँ के सीने से लगकर रोना शुरू कर देते हैं। दोनों ही बच्चे रोते हुए माँ और बाप से दरियाफ्त करते हैं कि अब्बा जान और अम्मा जान, आप दोनों क्यों रो रहे हो? हज़रत अली तो खामोशी से खड़े रहे, लेकिन बीबी फ़ातिमा ने दोनों बच्चों को फरमाया कि तुम दोनों अपने नाना की कब्र मुबारक पर चले जाओ। रवायत में इस तरह से बयान किया गया है कि दोनों भाई हज़रत इमाम हसन और हुसैन अलैहिस्सलाम अपने नाना जान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक पर जाकर बैठ जाते हैं। हाथ में गैबी से आवाज़ आई कि प्यारे बच्चों, तुम अपनी माँ को आज जी भरकर देख लो। आज के बाद तुमको तुम्हारी माँ कभी भी नज़र नहीं आएगी। जब ये बात दोनों बच्चों के कानों में पड़ती है तो दोनों ही अपने घर चले जाते हैं। वो दोनों ही अपनी माँ बीबी फ़ातिमा के सीने से लगकर खूब रोते हैं। वक्त गुजरने के साथ साथ बीबी फ़ातिमा की तबीयत
بہت ہی خراب ہوتی جاتی ہے۔ بی بی فاطمہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پاس بلا کر کہتی ہیں کہ اے علی، اگر آپ کی خدمت میں مجھ سے کوئی کوتاہی ہو گئی ہو، میرے سے کوئی غلطی ہو گئی ہو تو مجھے کو معاف کر دینا۔ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی بات سن کر حضرت مولا علی فرماتے ہیں کہ اے فاطمہ، آپ اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی ہو، آپ نے ہر وقت اپنا حق اچھے طریقے سے ادا کیا ہے، میں آپ سے راضی اور خوش ہوں۔ اس کے بعد سیدہ بی بی فاطمہ نے حضرت علی شیر خدا کو وصیت کی کہ جب میں اس دنیا سے پردہ کر جاؤں تو میرے جنازے پر کسی کو بھی نہ بلانا۔ بی بی فاطمہ علیہ السلام کی بات سن کر حضرت علی فرماتے ہیں کہ بی بی فاطمہ، میں تیرے جنازے پر لوگوں کو کیسے روک سکتا ہوں، چونکہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی ہیں۔ جس نے بھی آپ کے فوت ہونے کی خبر سننی ہے تو اس نے آپ کے جنازے پر پہنچ جانا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی سیدہ فاطمہ طیبہ طاہرہ نے فرمایا کہ میرے پیارے شوہر، میں نے ساری زندگی اپنے پر کسی غیر مرد کی نظر نہیں پڑنے دی۔ میں یہ چاہتی ہوں کہ میرے مرنے کے بعد بھی مجھے کوئی غیر مرد نہ دیکھ سکے، میرے جسم پر کسی بھی غیر مرد کی نظر نہ پڑے۔ جب شام ہو جائے، رات کی تاریکی شروع ہونے لگے تو آپ مجھے دفن کر دینا۔ یہ باتیں کرتے ہوئے حضرت علی، فاطمہ، حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہے ہیں۔ اللہ اکبر! کیسا پرسوز منظر ہوگا کہ جب دو جنتی شہزادے اپنی ماں اور باپ کے درمیان جدائی ہونے والی گفتگو سن رہے ہوں گے۔ انہی سب باتوں کے درمیان ہی سیدہ فاطمہ کی روح مقدس اس دنیا سے رخصت ہو جاتی ہے۔ حضرت سلمہ ام رفاع سے روایت ہے کہ خاتون جنت بستر مرگ پر تھی تو مجھے کہنے لگی، امی جان، مجھے غسل کروا دیجیے۔ لہٰذا میں پانی ڈالتی رہی اور آپ نے غسل فرمایا۔ پھر اس کے بعد آپ نے نئے کپڑے طلب کیے۔ جب آپ نے کپڑے پہن لیے تو حکم دیا کہ میرا بستر گھر کے درمیان میں رکھ دیا جائے اور مجھے اکیلا چھوڑ دیا جائے۔ حضرت سلمہ مزید روایت کرتی ہیں کہ اس کے بعد حضرت فاطمہ فرمانے لگیں، امی جان، اب میں اپنے رب کی بارگاہ میں حاضر ہونے جا رہی ہوں۔ اب جب ملک الموت حضرت فاطمہ کی روح قبض کرنے کے لیے نکلے تو خیال آیا کہ جب حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئے تو نبی کریم نے اپنی بیٹی کو پردے میں ہو جانے کا حکم دیا تھا، تو آج میں ان کی بیٹی کی روح کیسے نکال سکتا ہوں؟ یہ روایت موجود ہے کہ جب ملک الموت دختر رسول حضرت بی بی فاطمہ علیہ السلام کی روح قبض کرنے کے لیے آئے تو آ کر دروازے پر دستک دی اور آنے کا مقصد بتایا، جس پر حضرت فاطمہ علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے پردے کا احترام کیا جائے۔ فرشتہ اللہ پاک کی بارگاہ میں حاضر ہوا تو پھر اللہ پاک نے خود ان کی روح مبارک کو قبض کیا۔ سبحان اللہ! ناظرین، امید کرتی ہوں آپ کی ویڈیو آپ کو پسند آئی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔